बुलेटिन में सबसे पहले बात कराची की, जहां तूफानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश ने शहर को एक बार फिर पानी पानी कर दिया है। 92 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तूफानी हवाओं ने शहर का हुलिया ही बिगाड़ दिया है। मुख्तलिफ हादसात में 11 अफराद जान से गए हैं, 19 जख्मी हो गए हैं। आई चंडीगढ़ रोड समेत कई मकामात पर दरख्त उखड़ गए हैं, साइन बोर्ड्स गिर गए हैं, सोलर प्लेट्स उड़ गई हैं। कई इलाकों में धुआंधार बारिश के बाद सड़कें तालाब बन गई हैं। दर्जनों गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बंद हो गईं, लोग धक्के लगाते रहे। हमेशा की तरह बादल बरसते ही के इलेक्ट्रिक का सिस्टम बैठ गया। 800 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप कर गए। शहर का बेशतर हिस्सा अंधेरे में डूब गया। कराची को मगरिबी हवाओं के सिस्टम ने आ घेरा। मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक कर बादल बरसे। शारे फैसल, सदर, आई चंडीगढ़ रोड, लियाकताबाद, नाजमाबाद, नॉर्थ नाजमाबाद, गुलशन इकबाल और क्लिफ्टन समेत कई इलाकों में तेज बारिश हुई। सड़कें पानी पानी हो गईं, गाड़ियां बंद, शहरी फंस कर रह गए। लोगों का ये हाल हुआ है सर, यहाँ पर बहुत लोग परेशान हो रहे हैं, बहुत औरतें परेशान हो रही है जो बाजारों में निकली हुई है। यहाँ पर बहुत काफी लोग परेशान हो रहे हैं, हम भी परेशान हैं। यहाँ पर कराची का हाल है ना, सारा धर्म भरम हो गया है बिल्कुल। ये देखो पानी देखो, कोई इधर निजाम ही नहीं है। कोई भी सारी सड़कें भरी हुई पानी से, रिक्शे नहीं मिल रहे, हमारी खुद की गाड़ी बंद हो गई है, हम खुद परेशान खड़े हुए हैं, क्या करें। शारा फैसल पर 90 किलोमीटर फी घंटा रफ्तार से हवाएं रिकॉर्ड। लोग जाने बचाने के लिए इधर उधर भागते रहे। किया टाउन में दीवार गिरने से मुताद्दिद अफराद दब गए। कायदाबाद और मच्छर कॉलोनी में मकानात की छतें मुनहदिम। PECHS में दीवार गिरने से दर्जनों गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। आई चंडीगढ़ रोड, ऐवान सदर, प्रेस क्लब रोड और 3 तलवार पर दरख्त गिर गए। दरख्त के नीचे फंसे 3 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। बरसात के बाइस के इलेक्ट्रिक का निजाम दरहम बरहम, शहर का बड़ा हिस्सा तारीकी में डूब गया। मेयर कराची की तमाम इदारों को अलर्ट रहने, शहरियों को गैर जरूरी घरों से ना निकलने की हिदायत। वजीर आला सिंध कहते हैं इमदादी टीमें अवाम की मदद के लिए सड़कों पर रहें, किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक जारी रहने का इम्कान है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर शहरियार साजिद के साथ शाहनवाज कादरी, समा, कराची। कराची में बारिश और हादसात का चोली दामन का साथ 11 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी हो गए। तूफानी हवाओं के साथ बादल बरसे तो शहर में सूरत हाल खराब हो गई। कराची के मुख्तलिफ इलाकों की सूरत हाल जानते हैं अपने नुमाइंदगान से। तो सबसे पहले बात करते हैं शाहनवाज कादरी से। शाहनवाज, बताइए कि आप कहाँ पर मौजूद हैं और क्या सूरत हाल देख रहे हैं? तकरीबन आधा घंटे की तेज़ बारिश हुई है, उसके साथ जो है तेज़ हवाएं चली हैं और इस सूरत के अंदर जो है अब तक 11 अफराद मुख्तलिफ हादसात में जाबाक हो गए हैं। 10 से ज़्यादा अफराद जो हैं मुख्तलिफ हादसात में ज़ख्मी हुए हैं। ये हादसात और में जाबाक और ज़ख्मी दीवार गिरने से हुए हैं, किसी जगह पर जो है और कहीं जो है जो इमारत है या मकान है उसकी छत गिरी है। अफसोसनाक वाक़या, सबसे बड़ा वाक़या जो है बल्दिया टाउन में पेश आया है, जब दीवार गिरी है और दीवार के नीचे सोए हुए 12 अफराद जो है इससे मुतासर हुए हैं। अब तक जो है वहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और जो रेस्क्यू 111 और 222 की जानिब से बताया गया है कि 7 अफराद इस अफसोसनाक वाक़े में अब तक जाँ बाक हो चुके हैं। लाशें निकाली जा चुकी हैं, सिविल अस्पताल मुंतकिल की जा चुकी हैं और मज़ीद की तलाश की जा रही है। और दूसरा बड़ा वाक़या जो है कोरंगी में पेश आया, जब स्टाफ पर लोग बस का इंतजार कर रहे थे, अचानक तेज़ हवा चली है तो उन्होंने करीब शेल्टर लिया है। उस दौरान एक दरख्त गिरा है जिसकी जद में आकर जो है एक शख्स जाँ बाक हुआ है और 3 अफराद जख्मी हुए हैं। और दरख्त गिरने का दूसरा जो बड़ा वाक़या हुआ है वो क्लिफ्टन के करीब पेश आया है, जब उसके जद में आकर 5 अफराद जख्मी हुए हैं। और जो अफसोसनाक वाक़या कायदाबाद में पेश आया है, जहाँ मकान की छत गिरी है, इसमें मियाँ बीवी जाँ बाक हो गए हैं। वाक़े के बाद जो है पुलिस मुतहर्रिक हुई है और मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस की जानिब से जो है अब लोगों की मदद की जा रही है। और सबसे बड़ा वाक़या जो है यहाँ पर माई कोलाची रोड पर पेश आया है। मैं सब माई कोलाची रोड पे ही मौजूद हूँ। बोर्ड बेसन से ये माई कोलाची जाने वाला रोड है। यहाँ पर पेडिस्ट्रियन ब्रिज है, उस पर लगे 2 साइन बोर्ड नीचे गिरे हैं। और खुशकिस्मती से जब ये हवा तेज़ चल रही थी तो लोगों ने पनाह लेने के लिए गाड़ियाँ रोकी हुई थी, तो इसकी जद में कोई नहीं आया। अभी तो आपको रोड क्लियर नज़र आ रहा है। मेरे कैमरामैन शाहिद अगर आपको दिखा सके तो ये मलबा इन्होंने यहाँ रोड जो है खोला है। इस वक्त आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ पर 2 हेकल जो है यहाँ पर साइन बोर्ड लगे हुए थे और वो यहाँ पर गिरे हैं, उसका मलबा आपको सामने नजर आ रहा होगा। मैं शाहिद को कहूँगा कि पेडिस्ट्रियन ब्रिज की हालत दिखाएं हमारे देखने वालों को कि ये जब गिरा है तो इसके साथ जो जालियाँ बनी हुई थी पेडिस्ट्रियन ब्रिज की वो भी यहाँ पर इसके साथ नीचे गिरी है। और ये बहुत खुशकिस्मती से ये अच्छा हुआ कि कोई अहम बात आप हमें बता रहे हैं कि यहाँ पर साइन बोर्ड्स गिरे हैं, तो क्या कोई इंतजामिया यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है? खुदा ना खास्ता कोई ये तो एक हादसा हुआ है, इसको लेके कोई दूसरा हादसा रोनुमा ना हो जाए, तो इंतजामिया यहाँ दिखाई दे रही है आपको या नहीं?
देखिए हैरत अंगेज तौर पर इंतजामिया यहाँ पर हमें नज़र नहीं आई। पुलिस की जानिब से मीडिया की गाड़ी को देखकर हम जब यहाँ पर पहुँचे थे तो उसके बाद पुलिस यहाँ पर पहुँची और उन्होंने लोकल अफराद की मदद से यहाँ पर जो मलबा है उसे उठाया है। कॉन्ट्रैक्टर जिसने ये साइन बोर्ड लगाया था उनके कुछ कारिंदे यहाँ पर आए थे और उन्होंने यहाँ पर जो है मदद की और जो सामान को साइड पर करवाया और रोड को क्लियर किया है। लेकिन जो ज़िला इंतजामिया है उसकी जानिब से यहाँ पर हमें कोई बंदा नज़र नहीं आया और ये अगर खुदा ना करे इसमें कोई जांबाक हो जाता है, जख्मी हो जाता तो ये कराची का बहुत बड़ा वाक़या हो जाता। और शहर में जो देव हैकल साइन बोर्ड्स हैं उस पर लगाने पे पाबंदी है और ये मसरूफ़ तरीन चारा है। इसके करीब ही जो है अमेरिकन एम्बेसी है और करीब ही जो है बोर्ड बेसन है। यहाँ पर ये देव हैकल कैसे लगाए गए और ये अहम चीज़ ये है कि कुछ अरसे कबल ही मुर्तज़ा वहाब की जानिब से ये जो फ्लाई ओवर है या ओवरहेड ब्रिज है इसको बनाया गया था और अब ये आप देख सकते हैं कि क्या सूरत हाल है यहाँ पर। ठीक है, और बड़ी अहम आपने हमें बात बताई। यकीनन ये बड़ी अहम शाहराह है। माई कोलाची रोड और अमेरिकन एम्बेसी भी यहाँ से करीब में ही वाक़ है और हैवी ट्रैफिक का भी यहाँ से गुजर होता है। तो यकीनन ज़िला इंतज़ामिया को सोचना चाहिए, उनको अपने घरों से बाहर निकलना चाहिए और जब इतनी हैवी रेनफॉल हुई है कराची में तो उनको इंतज़ामात भी करने चाहिए। इकरा आवान भी हमारे साथ मौजूद हैं। इकरा, आधे घंटे की बारिश ने शहर का हुलिया ही बिगाड़ दिया है, 11 अफराद जांबाक हो गए हैं। आप चूँकि तारिक रोड पर मौजूद हैं, ईद की शॉपिंग भी यहाँ पर लोग करने के लिए आ रहे होंगे, वो किस हद तक मुतासिर हुई है? और इसके साथ साथ कराची शहर का सबसे बड़ा मसला ये है कि बारिश का पहला कतरा गिरते ही कि इलेक्ट्रिक का निज़ाम दरहम भरम हो जाता है। तो क्या तारिक रोड भी यहाँ पर अभी अंधेरे में डूबा हुआ है या कुछ सूरत हाल बेहतर है? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने बात की कि आज अफसोसनाक वाक़या जो है वो चंद लम्हों की बारिश के बाद पेश आए मुतअद्दिद हादसात और वाक़यात को 11 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। मैं इस वक्त तारिक रोड पर मौजूद हूँ और यहाँ पर भी आधे घंटे की बारिश ने जो है वो ज़िले इंतज़ामिया का पोल खोल दिया है। यहाँ पर चंद लम्हों की बारिश के बाद से के इलेक्ट्रिक की जानिब से बिजली बंद कर दी गई है। जो तारिक रोड कुछ लम्हों पहले रोशनियों में था, अब जो है वो अंधेरे में डूब गया है। यहाँ पर आई हुई जितनी ख़वातीन थी वो यहाँ पर स्ट्रक होकर रह गई थी। रिक्शे वालों ने किराए बढ़ा दिए थे और मंजिल पर पहुंचने से इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि सड़कों पर पानी बहुत है जिसकी वजह से उनकी गाड़ियां बंद हो रही हैं। ट्रैफिक की रवानी यहां पर मुतासिर हो गई थी, लंबी कतारें लग गई थी। इस वक्त भी आधे से ज्यादा जो सड़क है वो पानी में डूबी हुई है। मुतअद्दिद मोटरसाइकिलें यहाँ पर बंद हो गई थी, मुतअद्दिद दुकानें यहाँ पर बंद हो चुकी है। खवातीन जो है वो अपनी मदद आप के तहत जो है वो कोई पैदल सफर करने को जा रही थी और कोई जो है वो दुकानों में पनाह लेकर यहाँ पर रहने पर मजबूर थे। जिस तरह दीगर सड़कों पर जो है वो बिल बोर्ड्स गिरे हैं, यहाँ पर भी 2 से 3 बिल बोर्ड्स जो है वो गिरे हैं और यहाँ पर इंतजामिया की जानिब से जो टेंट लगाए गए थे तेज हवा के बाइस, वो इमदादी टेंट्स जो है वो भी जो है वो गिर चुके थे। यहाँ पर इस वक्त हमें कोई भी जिले इंतजामिया पानी की निकासी करती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी दुकानदार हैं उनका ये कहना है कि उनका ईद का सीजन है और ईद की शॉपिंग करने के लिए यहाँ पर बड़ी तादाद में खवातीन आती हैं। कोई भी यहाँ पर खास इंतजाम जो है वो देखने में नहीं आ रहा है। PDMA की जानिब से जो है वो चंद रोज पहले ही बारिश की पेशगोई कर दी गई थी, उसके बावजूद जो है अलर्ट जारी होने के बावजूद यहाँ पर इंतजामिया की जानिब से पानी की निकासी के लिए, नालों की सफाई के लिए कोई खास इकदाम यहाँ पर होते हुए हमें नजर नहीं आ रहे। अगर मेरे कैमरामैन कासिम आपको दिखाएं कि इस वक्त भी यहाँ पर नाला जो है वो ओवरफ्लो हुआ हुआ है और जितनी फुटपाथ के एतराफ की सड़कें हैं वो पानी में डूबी हुई हैं। यहाँ पर जितनी मोटरसाइकिलें हैं वो भी पानी में डूबी हुई हैं। दुकानदार यहाँ पर परेशान है और जो स्टॉल्स वाले इन फुटपाथ के किनारों पर स्टॉल्स लगा के अपनी रोजी रोटी को बहाल करते हैं, उनका भी यही कहना है कि इंतजामिया की जानिब से अगर इन नालों की सफाई बर वक्त कर दी जाती और पानी की निकासी का बेहतरीन इंतजाम कर दिया जाता तो उनका ये ईद का सीजन था, इस ईद के सीजन में यानी नालों की सफाई यहाँ पर बर वक्त की जाती तो सूरत हाल बेहतर हो सकती थी। चूंकि जाहिर है ये बड़ी खतरनाक हालात आप बता रही हैं कि नाले यहाँ पर ओवरफ्लो हुए हुए हैं और कोई खुदा न खास्ता हादसा यहाँ पर हो सकता है। तो तारिक रोड से हमारे साथ मौजूद थी इकरा और इसके साथ साथ हमारा साथ दे रहे थे शाहनवाज अली कादरी। माई कोलाची रोड से आपने हमें आगाह किया, आप दोनों का बेहद शुक्रिया। वज़ीर आला सिंध ने बल्दिया सेक्टर 11 में दीवार गिरने से अमवात का भी नोटिस ले लिया है। ज़िलाई इंतजामिया और रेस्क्यू इदारों को फौरी कार्रवाई की हिदायत कर दी है। कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। मुराद अली शाह ने जख्मियों को फौरी और बेहतरीन तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत भी की है। तो आपको ये बता रहे हैं कराची की सूरत हाल के हवाले से और आपको ये बताते चलें
کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے بلدیہ سیکٹر 11 میں دیوار گرنے سے اموات کا نوٹس لے لیا. اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے میئر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب نے ہمیں جوائن کی ہے. مرتضیٰ وہاب صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے سما کے لیے وقت نکالا ہے. مرتضیٰ وہاب صاحب بارش کا ایک قطرہ گر جائے کراچی کی صورتحال جو ہے وہ ابتر ہو جاتی ہے. اس وقت بھی کچھ صورتحال جو ہے اس سے مختلف نہیں ہے. درخت جو ہے وہ گر چکے ہیں, وہاں پر سائن بورڈز جو ہے وہ اکھڑ چکے ہیں, سولر پلیٹس جو ہیں وہ بھی اکھڑ گئی ہیں. تو بتائیے گا کہ اس ساری صورتحال میں انتظامیہ جو ہے اس کا کردار ہمیں نظر کیوں نہیں آتا؟ جی بہت شکریہ. میں خود اس وقت گراؤنڈ پہ موجود ہوں جہاں جہاں اس طرح کے حادثے یا واقعات رپورٹ کیے گئے ہیں. میں خود بھی وہاں پر گیا ہوں اور مختلف جو ہماری انتظامی ٹیم ہے وہ وہاں پر گراؤنڈ پر موجود ہے. جو آج کا تفصیلات ہے صورتحال, بارش کے ساتھ ساتھ ایک ایکسٹراڈنری چیز یہ تھی کہ جو ہوا کا تناسب تھا وہ بہت تیز تھا, جو ونڈ پریشر تھا وہ بہت زیادہ انپریسیڈنٹڈ تھا, جس کی وجہ سے جو پرائیویٹ پراپرٹی ہے وہاں پر بھی اور جو آپ کا پبلک کا انفراسٹرکچر ہے وہاں پہ بھی ہمیں چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا. اور یہ بلدیہ ٹاؤن کے اندر پی ٹی سی ایل کی جو شاید کالونی ہے کیا, وہاں پر یہ دیوار گری ہے جس کی وجہ سے 13 اموات رپورٹ کی گئی ہیں جن کو ابھی ہسپتال منتقل کیا گیا ہے. میں خود اس وقت بلدیہ راستے میں خود جا رہا ہوں تاکہ تفصیلات کو خود بھی دیکھ سکوں. جی اچھا مرتضیٰ صاحب, نالوں کی صفائی کے حوالے سے آپ ہمیں بتائیے گا کہ کیا نالوں کی صفائی ہو چکی ہے؟ چونکہ کچھ جگہوں سے ایسی رپورٹ آ رہی ہے کہ جہاں نالے اوور فلو بھی ہوئے ہیں, وہاں سے پانی باہر نکل رہا ہے, تو آپ کی جانب سے نالوں کی صفائی کی گئی ہے؟ دیکھیں میں ابھی شہر میں پچھلے 2 گھنٹے سے فیلڈ میں ہوں, میرے ساتھ ایم سی کے ایم سی ایم ڈی واٹر بورڈ بھی ساتھ ہیں. ہمیں اس وقت پانی کا چیلنج نظر نہیں آیا ہے, ہمیں چیلنج نظر یہ آیا ہے کہ پرانے درخت, بڑے درخت جو ہیں وہ سڑکوں پر گرے ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کی پرائیویٹ پراپرٹی کو بھی نقصان ہوا ہے. کچھ جگہوں پر یہ رپورٹ کیا گیا, جیسے ایک جگہ پر میں خود بر وقت پہنچ گیا تھا جہاں پر ایک بچہ درخت کے نیچے تھا, وہ درخت کی کٹائی فوراً کی گئی اور بچے کو بحفاظت ہم نکالنے میں کامیاب ہوئے. تو اس وقت ایشو جو ہے وہ پانی کی نکاسی کا اس وقت فی الحال نظر نہیں آ رہا. زیادہ بڑا چیلنج جو درختوں کو نقصان ہوا اور درخت جو گرے ہیں اس کی وجہ سے جو نقصان ہوا ہے اس کو ہم اوور کم کرنے میں لگے ہوئے ہیں. اور ایکسپیکٹڈ یہ کہ شام کو 5 بجے کے بعد, شام کہہ رہا ہوں صبح 5 بجے کے بعد جو ہے یہ پھر ایک بارش کا سپیل آنا ہے ہوا کے ساتھ. ٹھیک ہے مرتضیٰ صاحب, جس طرح سے آپ نے خود کہا ہے کہ کورس پھیلانا ہے, تو پیشگی اقدامات کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیے کہ کیا اقدامات کیے گئے ہیں یا آپ کریں گے اس حوالے سے؟ لیکن ٹیم جو ہے, جتنی بھی بلدیاتی ٹیم ہے وہ گراؤنڈ پر موجود ہے اور سب کے سب وہ کام کیا جا رہا ہے. یہ مارچ کے مہینے میں عموماً ہمارے یہاں بارش ہوتی نہیں ہے, تو ایک یہ کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ ہیں جس کو ہم کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو ہمارا بلدیاتی عملہ ہے اس کو ہم نے ایمرجنسی اس کے اوپر لگا دی تھی جب کل ہمیں یہ فور کاسٹ آئی تھی, اور وہ تمام کا تمام عملہ گراؤنڈ پر موجود ہے, مشینری اویلیبل ہے. جو کچھ بھی کرنے کی سچویشن ہے, بیکاز عید بھی ہے انشاءاللہ جمعے کو یا ہفتے کو ہے, تو جو کچھ بھی کرنے کی ضرورت ہے اپنے شہریوں کے لیے وہ انشاءاللہ حکومت کی جانب سے, انتظامیہ کی جانب سے کیا جائے گا. اچھا, جو آپ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے مرتضیٰ وہاب صاحب کہ اس وقت چلیں آپ کہہ رہے ہیں کہ پانی کے فلو کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, پانی یہاں پر جمع نہیں ہے مختلف جگہوں پہ, لیکن چیلنج آپ نے کہا کہ ہوا کا جو تناسب تھا وہ بہت زیادہ تیز تھا. تو اسی طرح کی بارش اگر صبح 5 بجے بھی اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکسپیکٹڈ ہے, تو اس سلسلے میں مکمل طور پر آپ کی تیاری ہے, نمٹنے کے لیے عملہ آپ کے پاس موجود ہے, اور پھر آگے عید بھی آ رہی ہے, تو عید کے لیے پھر کیا تیاریاں آپ کی؟ میرے بھائی ہوا کو تو نمٹا نہیں جا سکتا, اصل تیاری تو کی جا سکتی ہے نا مرتضیٰ وہاب صاحب, ہوا سے نہیں نمٹا جاتا, تو آج تیاریاں کرنا تو آپ کا فرض ہے نا. آپ کیسی بات کر رہے ہیں آپ کہ ہوا سے نہیں نمٹا جا سکتا؟ اصل میں پرابلم یہ ہوتی ہے جب ہم کوئی کاؤنٹر آپ کو کہتے ہیں تو پھر آپ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. ناراضگی کی بات نہیں ہے, میں تو آپ سے سوال کر رہا ہوں سر کہ ہوا کا تناسب, آپ نے خود ہی کہا نا کہ ہمیں آج چیلنج پانی کے کھڑے ہونے کا نہیں ہے, ہوا کے تناسب کا چیلنج ہے, تو میں یہی آپ سے پوچھ رہا ہوں. آپ نے کہا, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کچھ چیلنجز جو نیچرل ہوتے ہیں نا اس کو آپ کو کاؤنٹر کرنا ہوتا ہے, اس کو آپ کو امبریس کرنا ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو چیزیں ہوتی ہیں آپ اس امپیکٹ کو پھر کاؤنٹر کرتے ہیں. وہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ عملہ گراؤنڈ پر موجود ہے.
تیاری کبھی کبھار آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ تیاری ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عملہ گراؤنڈ پر موجود ہے, لیکن نیچرلی دیکھیں اس طرح کے جو نیچرل کلیمٹیز آتی ہیں نا, اس کو آپ کو اکارڈنگلی پھر دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ سب میں آپ کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہا تھا. میں خود گراؤنڈ پر موجود ہوں, وزیر اعلیٰ سندھ بھی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, وزیر بلدیات بھی اس کو دیکھ رہے ہیں. تو انشاءاللہ وٹ ایور نیڈس ٹو بی ڈن انشاءاللہ حکومت کی جانب سے, انتظامیہ کی جانب سے کیا جائے. لیکن مرتضیٰ صاحب کچھ علاقوں میں حکومتی نمائندے جو ہیں وہ تو پہنچے ہی نہیں ہیں. کہ میں خود گراؤنڈ پر موجود ہوں, آپ آ جائیں میرے ساتھ. میں ابھی کچھ اور جگہوں پر گیا تھا, وہاں پر بھی مجھے جو ریسپیکٹو ٹاؤن چیئرمین تھے وہ نظر آئے. تو ایسی بات نہیں ہے, لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں, چیلنج ہوتا ہے, چیلنج میں ڈیفیکلٹی ضرور آتی ہے, لیکن ریسٹ ایشورڈ انشاءاللہ انتظامیہ حرکت میں اور جو کچھ بھی کرنے کی ضرورت ہے وہ کیا جائے گا. اچھا مرتضیٰ صاحب, ایک سوال تو لیتے جائیں نا. آپ کا ٹائم بہت قیمتی ہے, لیکن انسانی جانیں بھی بہت قیمتی ہیں. چونکہ آپ میئر کراچی ہیں, ہم آپ سے ہی سوال کریں گے. مرتضیٰ صاحب مجھے بتائیں کہ ہوا بہت زیادہ تیز چل رہی ہے, آپ بھی فرما رہے ہیں کہ 5 بجے کے بعد ایک اور ایکسپیکٹڈ ہے رین کا اسپیل, بل بورڈز گر رہے ہیں, سائن بورڈز گر رہے ہیں. تو کیا حکمت عملی آپ نے ترتیب دی ہے تاکہ یہ بل بورڈز نہ گر سکیں, یہ سائن بورڈز نہ گر سکیں, اور کوئی ایک قیمتی انسانی جان بھی اس کے تھرو ضائع نہ ہو سکے؟ جی میرا یہ ماننا ہے, میرا ایمان ہے کہ کوئی بھی انسانی جان جو ہے اس کا نقصان نہیں ہونا چاہیے, اور اس لیے جو بھی تدابیر کرنے کی ضرورت ہے اس حوالے سے احکامات جاری کیے گئے. بہت بڑا شہر ہے تو نیچرلی اس کے اندر چیلنجز ضرور آتے ہیں, لیکن عملہ گراؤنڈ پر موجود ہیں. ریسٹ ایشورڈ میں خود چیزوں کو دیکھ رہا ہوں, میدان میں نکلا ہوں. وٹ ایور نیڈس ٹو بی ڈن انشاءاللہ اٹ ول بی ڈن. مرتضیٰ صاحب شارٹلی یہ بھی بتا دیجئے کہ آپ نے کیا احکامات جاری کیے ہیں؟ اگر اجازت دے دیں, میں نے ایمرجنسی امپوز کی ہوئی ہے, عملہ گراؤنڈ پر موجود ہے, عملہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, مجھے اجازت ہے. چلے, مرتضیٰ وہاب صاحب میئر کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس حوالے سے بتا رہے تھے کہ میں اور ہماری جو پوری ٹیم ہے وہ گراؤنڈ پر موجود ہے, اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ کراچی کا جو حال ہے وہ ماضی کی طرح نہ ہو بلکہ اس دفعہ کچھ مختلف ہمیں دکھائی دے. ابھی اپنے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ کراچی میں بادل برسنے کا سلسلہ جاری ہے, مختلف علاقوں میں پانی جمع ہو چکا ہے, گاڑیاں بند ہونے سے شہری مشکلات میں گھر گئے ہیں. عوام کی مدد کے لیے انتظامیہ موجود ہے, نہ ہی عوامی نمائندے. ضلع وسطی کا حال بھی خراب ہے. غریب آباد سے ہمارے ساتھ موجود ہیں شہریار ساجد, ان سے جانتے ہیں. شہریار بتائیے صورتحال کیسی ہے؟ حسب روایت اس وقت کراچی کی تمام سڑکوں کے اوپر جو وہ پانی جمع ہوا ہے. میں دکھانا چاہوں گا, اس وقت میں ناظم آباد کے علاقے میں موجود ہوں اور میرے پیچھے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ تقریباً فٹ جو ہے وہ پانی وہاں پر جمع ہوا ہے, لیکن کے ایم سی کا عملہ یا حکومتی کوئی نمائندہ یہاں پہ نظر نہیں آ رہا جو کہ پانی کی نکاسی جو وہ یہاں سے کر رہا ہو. تقریباً کراچی شہر کے اندر تمام جتنی بھی شاہراہیں جو مین شاہراہیں اس کے اوپر پانی اسی طرح سے جمع ہوا ہے, اور تقریباً 70 سے 80% جو ہے وہ اس وقت شہر کے اندر جو وہ بجلی بھی جو ہے وہ غائب ہو چکی ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ بارش کا یہ سلسلہ کل دوپہر میں جو ہے وہ دوبارہ ایکٹیو ہوگا اور پورے شہر کے اندر اسی طرح سے جو وہ ہلکی تیز بارش جو ہے وہ دیکھنے میں آئے گی. جی, کراچی میں صدر اور اطراف کے علاقے اس بار بھی بارش سے متاثر ہوئے ہیں. بارش کا پانی جمع ہونے کے باعث لوگوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. اکبر روڈ پر نالے کا پانی سڑک پر آ گیا. مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے حامد الرحمان. جی دیکھیے, کراچی میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش کے نتیجے میں شہر کے مختلف علاقوں میں اس وقت جو ہے جگہ جگہ پانی جمع ہو چکا ہے, جس کے نتیجے میں شہریوں کو خاص طور پر جو موٹر بائک سوار ہیں ان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ان کی بائکس مختلف مقامات پر ہم نے دیکھا بند ہو گئی ہیں, اور یہ وہ افراد ہیں جو افطاری کے بعد شاپنگ کے لیے, عید کی شاپنگ کے لیے نکلے تھے گھروں سے, اور وہ اس مشکل کا شکار ہو گئے. مختلف علاقے ہم نے وہاں دیکھا, بیشتر مقامات پر جو ہے بارش کا پانی جمع ہوا. ہم اکبر روڈ پر موجود رہے, وہاں پر بہت زیادہ بارش تیز ہوئی, نالے کا پانی باہر آ گیا اور شہریوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور کراچی کے مختلف مقامات پر اس وقت یہی صورتحال ہے. حکومتی مشینری تو موجود ہے, پانی کی نکاسی کا کام بھی شروع کر دیا گیا ہے. جی حامد, آپ کا بہت شکریہ.